बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दावा क्लिनिक। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त और आपका मौलिक डॉक्टर हनीफ मलिक। आपसे मुलाकात होती है ना, तो फिर मैं आपके लिए नई रिसर्चेस लेके आता हूं, नई तहकीकात लेके आता हूं जो हेल्थ से रिलेटेड होती हैं, हमारे जहन से इनके रिलेटेड होती हैं। तो आज का जो मौजू है बड़ा अहम है, यानी लड़की किस तरह के लड़के को पसंद करती है, मोहब्बत के लिए, दोस्ती के लिए और शादी के लिए। अल्लाह ताला ने इंसान को तख्लीक किया है तो उसके लिए मर्द और औरत दोनों को बनाया है, एक दूसरे के लिए बने हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन, कि मैंने इंसान को बड़ी तरतीब से तख्लीक किया है। अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम को पैदा किया तो जब हज़रत आदम तन्हा थे तो उसने अल्लाह से दुआ की कि मेरा साथी पैदा किया जाए ताकि मैं उसके साथ संगत साथ गुजार सकूं, उसके साथ अपनी तमन्ना, अपनी ख्वाहिश, अपनी ज़रूरियात के मुताबिक रह सकूं और हम एक दूसरे का सहारा साथी बन के जन्नत में इंजॉय कर सकें। तो लड़की जो है लड़के को किस तरह के लड़के को पसंद करती है, ये बात अहम है। दोस्ती के लिए जब लड़की जवान होती है तो उसके अंदर जज्बात, एहसासात का एक तूफ़ान, एक हेजान होता है और अपने जिन्स से मुखालिफ को जो है ढूंढती है, तलाश करती है। उसकी आँखें जो है उस तलाश में होती हैं, उसका जहन उसके तसव्वुर में होता है और एक आइडियल अपने जहन में बना के रखती है। वो आइडियल कैसा होता है? मोहब्बत, दोस्ती और शादी के लिए अलग अलग से ये कैटेगरीज हैं। मैं आपको ये तीनों पे डिस्कस करूँगा। आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप अपनी ज़िंदगी अपने ख़यालात के मुताबिक, अच्छे ख़यालात, पॉजिटिव ख़यालात के मुताबिक उस तनाज़ुर में गुजार सकें जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। लड़की के में जो आइडियल होता है वो ये होता है कि लड़का हैंडसम, खूबसूरत हो। खूबसूरत सिर्फ शक्ल सूरत से नहीं, उसका अखलाक भी खूबसूरत हो। वो लड़की को इज़्ज़त दे सके, प्यार दे सके, उसको उसकी ज़रूरियात ज़हनी, जिस्मानी और जो है मुआशी ज़रूरियात पूरी कर सके। इसके अलावा उसका रवैया इतना प्यारा हो कि वो किसी और के बारे में, क्योंकि दोस्ती होती है, दोस्ती शराकत जो है कबूल नहीं करती। कि अगर आप किसी और तरफ अगर उसके जहन में यह बात आ गई कि अगर आप किसी और के में दिलचस्पी लेते हैं तो उसका दिल टूट जाएगा, वो आपको कभी लाइक नहीं करेगी और ज़िंदगी भर। इसलिए कहते हैं कि औरत ज़िंदगी में एक दफ़ा प्यार करती है। इसलिए आपने उसके म्यार पर पूरा उतरना है दोस्ती के लिए और उसके साथ इतना उसको एहसास दिला देना है कि मैं आपका हमदर्द हूँ, मैं आपका दोस्त हूँ। अगर उसको कोई तकलीफ़ होती है तो आपने उस तकलीफ़ पर उसका अजाला करना है, उसके दुख का मदावा करना है। अगर आप दोस्ती में उसके क्राइटेरिया पर उतरते हैं, उसको अच्छे लगते हैं, उसके साथ धोखा नहीं करते, उसके साथ झूठ नहीं बोलते, अब वो आपके साथ हर दुख, हर सुख, हर बात शेयर करता है, आप उसके साथ करते हैं। एतमाद जो है दोस्ती का और मोहब्बत का सबसे बड़ा टूल है। इसको अगर आप गंवा देते हैं तो फिर आप कभी भी दूसरे की नज़र में कभी भी फिर उस लेवल पे नहीं आ सकते जिस लेवल पे आपने एतबार खोया है। इस तरह अगर आप दोस्ती पर पूरे उतर गए तो फिर मोहब्बत में दोस्ती बदलेगी और फिर जब मोहब्बत हो जाएगी तो फिर मोहब्बत का मतलब है हुब, यानी कि आपके अंदर उसकी चाहत पैदा हो जाती है। अब उसके बगैर या वो आपके बगैर रह नहीं सकती, इसलिए उनको फिर इश्क ऐसा हो जाता है कि हर वक्त लड़की जो है उस लड़के के ख्यालात में गुम रहती है और फिर उसकी कोशिश होती है कि सिर्फ उसके पास रहूं, उससे बातें करूं, उसकी गुर्बत मेरे जो है हासिल करूं, उसकी सोबत हासिल करूं, उसके साथ हर बात, हर दुख, हर सुख शेयर करूं और ज़िंदगी का साथी, बल्कि सब कुछ लड़के को समझ लेती है। अच्छा, अब अगला स्टेप कौन सा है? क्योंकि ये मौजू काफ़ी तवील है, लेकिन मैं अपनी वीडियो को तवालत के खौफ से उसको समेटूँगा जल्दी, ताकि आप लोगों को मोटी मोटी खास बातें आप पे गोशगुजार करूँ। अच्छा जी, सब कुछ हो जाता है तो फिर चूँकि मैंने आपको बताया कि लड़की जो है हमेशा का साथ चाहती है, तो फिर हमेशा का साथ क्या होता है? शादी। जब शादी हो जाती है तो लाइफ पार्टनर हो जाते हैं ना एक दूसरे के, आप ज़िंदगी भर के साथी। तो शादी के लिए जब आप
وہ پرپوز کر دیتی ہے یا آپ پرپوز کرتے ہیں کیونکہ آپ محبت ہو چکی ہوتی ہے، تو پھر شادی کے مراحل طے ہوتے ہیں۔ وہ ہمارا چونکہ فوکس نہیں ہے، بس ہماری فوکس شادی دو محبت کرنے والے دلوں کی، دو محبت پریمی جوڑے کی ہے۔ تو اس سے جب شادی ہو جاتی ہے پھر آپ نے کیا کرنا ہے، کیونکہ آج لڑکے کو میں بتا رہا ہوں لڑکیوں کے لیے، تو کیا کرنا ہے، آپ نے اس محبت کو اس رویے میں اور اس ایٹیٹیوڈ میں کمی نہیں آنے دینی، اس کو ہر حال میں بحال رکھنا ہے، کیونکہ لڑکی نے جو آپ کا روپ شادی سے پہلے دیکھا ہے اس کو آپ نے ہر صورت میں برقرار رکھنا ہے، یہ قربانی آپ نے دینی ہے، تو پھر آپ اس لڑکی کے دل میں گھر کر جائیں گے، کیونکہ یہ جو محبت کی دوستی کی ڈور ہوتی ہے کچی بہت ہوتی ہے، اس کو ذرا سی ٹھیس لگ جائے تو پھر ٹوٹ جاتی ہے، آپ لڑکی کے دل سے اتر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر اپنے اچھے رویے سے دل میں اتر جاتے ہیں۔ تو اس لیے سب سے جو پہلا کام آپ نے کرنا ہے، جو مین کام ہے وہ یہ ہے کہ اسی رویے سے آپ نے جو پہلے دن سے آپ نے اس سے محبت کی داغ بیر ڈالی تھی، شروعات کی تھی، اسی کو قائم رکھنا ہے، بلکہ شادی کے بعد بھی آپ نے وہی محبت بھرے الفاظ، وہی ڈائلاگ، وہی جذبات، وہی احساسات اس کے ساتھ قائم رکھنے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ بڑھ کے، وہ کہتے ہیں نا کل سے زیادہ آج کریں گے، آج سے زیادہ کل، تو یہ والا آپ نے جو ہے نا فارمولہ قائم رکھنا ہے، کسی چھوٹی چھوٹی بات پہ بھی اس کو اپریشیٹ کرنا ہے، اس کی تعریف کرنی ہے، کیونکہ عورت تعریف کی، تحسین کی بھوکی ہوتی ہے، آپ نے کسی بھی لمحہ اس کو تعریف کیے بغیر نہیں رہنا۔ اگر آپ سے کسی بات پہ ناراض ہوتی ہے تو آپ خاموشی سے سہ لیں، بلکہ آگے سے مسکرا دیں، ہائپر نہیں ہوں، غصہ نہیں کریں، بلکہ محبت اعتماد کے ساتھ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیریں، اس کے جسم کو ٹچ کریں، اس کے ساتھ جو ہے گلے لگائیں اسے، اور کہیں کہ میری پیاری جان آپ کیوں اس طرح پریشان ہوتی ہو، اس میں میں آپ کے لیے ہوں نا، آپ پریشان ہوں، میرے سارے دکھ مجھے دے دو، میں آپ سے، اور آپ تو بہت زیادہ پیاری لگتی ہوں، یعنی ایسے ایسے الفاظ ڈھونڈ کے لائیں، ایسی ایسی باتیں کریں کہ اس کے دل میں پہلے سے بھی زیادہ محبت پیدا ہو، اور اس کو آپ محبت کی ڈوری میں مضبوطی سے باندھ لیں، تاکہ اس کے ذہن میں کبھی یہ بات نہ آئے کہ پہلے اس کے اور جو ہے رویہ تھا، اب اس کا رویہ بدلتا جا رہا ہے، تو پھر عورت چونکہ نازک احساسات و جذبات رکھتی ہے تو اس کا دل جلدی ٹوٹتا ہے، اور اس کو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ڈپریشن کا جلدی شکار ہوتی ہے، انگزائٹی کا شکار ہوتی ہے، ٹینشن کا شکار زیادہ ہوتی ہے، اس لیے آپ نے کوئی بھی ایسا لفظ، کوئی سا رویہ، کوئی سا بھی ایکشن ایسا نہیں کرنا جس سے اس کی انسلٹ، اگر آپ عورت کو پیار کرتے ہیں اس کو کوئی بھی آپ نے بات سمجھانی ہے تو پھر آپ نے تنہائی میں سمجھانی ہے، بھی کبھی کسی محفل میں کسی فیملی ممبر کے سامنے اس کی کوئی بھی ایسی بات جس سے اس کی تہذیب کا پہلو نکلتا ہو، انسلٹ ہوتی ہو، کبھی بھی نہیں کریں، اور پیار سے، محبت سے، اچھے رویے سے اس کے ساتھ رہیں، کیونکہ یہ آپ نے قربانی دینی ہے، ہر لمحہ آپ کا امتحان ہے، کیونکہ شادی کے بعد لڑکی نے آپ کو اس تناظر میں، اسی سینیریو میں رکھ کے سوچنا ہے، اگر آپ بدلیں گے تو پھر وہ آپ سے بدلا لے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ کسی نئی تحقیق کے ساتھ، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔